वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम पहले सबसे बात करेंगे हुकूमत के हवाले से जो चैलेंजेस सामने नज़र आ रहे हैं, ख़ास तौर पे जो नवाज़ शरीफ साहब की भी तरफ से ताज़ा तरीन बयान सामने आया है। गुज़िश्ता रोज़ लंदन में नवाज़ शरीफ साहब ने एक इनफॉर्मल सी मीडिया टॉक की, एक दिन उसको एडवर्टाइज़ भी किया जमात ने, फिर गुज़िश्ता रोज़ वो टेलीवाइज़ की गई। उसमें उन्होंने एक बहुत तफसील से बात की 2018 ऑनवर्ड्स जो उनका तजुर्बा रहा, उनके ख़ानदान का तजुर्बा रहा, जो उनकी नाअहली हुई, कोर्ट केसेस उन पर चले। साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब पर भी उन्होंने शदीद तनक़ीद की। नवाज़ शरीफ साहब के बकौल उन पर और जो मरियम नवाज़ साहिबा पे नैब के केसेस बनाए गए और उनको जो सज़ाएं दी गई, वो सब एक सियासी इंतकाम था। और उन्होंने ये कहा कि वो ये सवाल अब पूछना चाहते हैं कि इन 5 सालों का हिसाब कौन देगा। नवाज़ शरीफ साहब की जो ये मीडिया टॉक हुई, इसके दौरान मरियम नवाज़ साहिबा उनके साथ ही बैठी हुई थी। मगर दिलचस्प बात यह है कि जब ये सारी तफसील से गुफ्तगू हुई, माजी का ज़िक्र किया गया, इकॉनमी के हवाले से अपनी ज़ाती जो उनकी रंजिशें थीं, जो उनके मसाइल रहे हैं, नवाज़ शरीफ साहब ने मगर ये इस बात का जिक्र नहीं किया कि वो वापस पाकिस्तान कब आ रहे हैं। और ये ऑब्वियसली इस सवाल के हवाले से बहुत क़यासराई हो रही है। पिछले दिनों में बहुत ज़िक्र हो रहा है कि मरियम नवाज़ साहिबा जो अब लंदन गई हैं, तो वो जब 1 माह के बाद वापस आएंगी तो वो और नवाज़ शरीफ साहब इकट्ठे ही वापस आएंगे। मगर नवाज़ शरीफ साहब से ये सवाल पूछा भी गया कुछ इनडायरेक्टली, मगर उन्होंने इसका कोई ख़ास जवाब नहीं दिया। इसके साथ साथ ऑब्वियसली शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के लिए और तो चैलेंजेस हैं ही सही, बट आजकल बहुत ज़िक्र हो रहा है जो एक बहुत बड़ी कोलिशन इत्तेहादी हुकूमत वो चला रहे हैं और उसके जो मसाइल या चैलेंजेस उनके सामने हैं। इसी हवाले से इत्तेहादियों को खुश रखने के लिए उनको क्या क्या करना पड़ रहा है। इसी तनाजुर में जो बड़ी खबर वीकेंड पे सामने आई वो ये थी कि गवर्नर सिंध जो है वो नए अपॉइंट हुए हैं। MQM की तरफ से ये पोस्ट जो है ये कामरान टिसोरी साहब को दी गई है। कुछ अर्सा पहले उन्होंने अपना ये ओथ भी ले लिया। ये एक तैनाती जो थी इसको एक तरीके से हम एक सरप्राइज़ कह सकते हैं, क्योंकि कुछ चंद हफ्ते पहले तक कामरान टिसोरी साहब जो थे वो MQM पाकिस्तान के मेंबर भी नहीं थे। और 1 आध साल पुरानी बात करें तो उनकी इसी मेंबरशिप पे और जमात के में जो उनका एक किरदार था, उस हवाले से इतने मसाइल पैदा हुए कि फ़ारूक सत्तार साहब बाकी जमात से अलहदा हो गए। इन सारे मामलात पर और जो इस वक्त तनाव चल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान और PMLN के दरमियान, उस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आदिल शाहजेब साहब। सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे कॉलीग हैं, एंकर पर्सन हैं डॉन न्यूज़ प्रोग्राम के लाइव विद आदिल शाहजेब। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे दूसरे कॉलीग मुबशिर जैदी साहब, ये भी एंकर पर्सन हैं, शो होस्ट करते हैं ज़रा हट के और तज्ज़ियाकार भी हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी मुबशिर, आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे ऑब्वियसली कामरान टिसोरी साहब के हवाले से। बताइएगा कि ये इस्लामाबाद में बैठे लोगों के लिए तो ज़रा एक हम कह सकते हैं सरप्राइज़ था। आप लोग कराची में हैं, ज़्यादा करीब से सारी सियासत देख रहे हैं, क्या आप लोगों को अंदाज़ा था कि ये फैसला किया जा चुका है? देखिए आरफा, फैसला तो बिल्कुल अचानक हुआ है और मेरे ख्याल में कोई भी इस तैनाती को इसलिए एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि MQM ने जो नाम पहले दिया हुआ था नसरीन जलील साहिबा का, वो पार्टी की एक सीनियर रहनुमा थी हैं बल्कि, और कयास यही था कि अगर वो नहीं होंगी, उन पे अगर सिक्योरिटी जो है क्लियरेंस उनकी नहीं होती, तो कोई दूसरा रहनुमा जो है वो MQM का आ जाएगा। अब कामरान टिसोरी जैसे आपने बताया कि ये तो खुद जो है रुकन ही नहीं थे और गुज़िश्ता दिसंबर में ये छोड़ चुके थे। आपको पता है फारूक सत्तार की जब वो हुई थी, इनको फारूक सत्तार साहब ही लेके आए थे और उसके बाद जो है ये पता लगा कि ये गायब हो गए पता है स्क्रीन से। गुज़िश्ता माह अचानक ये पता लगा कि ये MQM के पाकिस्तान के कन्वीनर बन गए हैं, तो लोगों को समझ नहीं आई कि ये कैसे हुआ। अच्छा, इनके पास पैसे बहुत हैं और आपको पता है कि पैसे के बलबूते पे खासा कुछ हो जाता है, तो कयास यही है
اور ایلیگیشنز بھی یہی ہیں کہ شاید انہوں نے اس پیسے کا استعمال کیا، اور پارٹی جو آلریڈی اس وقت اسٹرگل کر رہی ہے، جس کو پتا ہے کہ شاید ان کو جو آنے والے انتخابات ہیں بہت مشکل ہوگی، اگر جتنی سیٹیں وہ پچھلی دفعہ سیکیور کر چکے تھے اس سے آدھی بھی کر لیں تو غالباً ان کو جو ہے خوش ہونا چاہیے. مگر جو لیڈرشپ کرائسس تھا، آپ نے دیکھا عامر خان نے کامران ٹیسوری کو ڈس اپروو کیا، اس کے بعد دوسرے جو پارٹی کے ممبران تھے وہ بھی انہوں نے بھی ڈس اپروو کیا، لیکن اس کے باوجود وہ جو ہیں یہ بن گئے. مبشر صاحب آپ یہ بتا رہے ہیں کہ ڈس اپروو کس نے کیا، یہ نہیں بتا رہے کہ اپروو کس نے کیا کہ وہ نہ صرف پارٹی کے کنوینر بن گئے بلکہ گورنر سندھ بھی بن گئے. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ اپروو کرنے والوں میں دیکھیے اس وقت جو اپروو کیا وہ ظاہر ہے پارٹی کے اندر سے ہی کچھ لوگوں نے کیا، ٹھیک ہے، جن سے بھی بات چیت ہوئی، لیکن یہ بات چیت جن سے ہوئی ہے وہ وہی ہیں جن کا ہم نام نہیں لے سکتے. مظہر عباس نے 28 ستمبر کے اپنے کالم میں لکھ دیا تھا کہ ایک نامعلوم فون کال آئی ایم کیو ایم پاکستان والوں کو کہ آپ نے جو ہے ان کو کنوینر بنانا ہے. اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ ممکن نہیں ہوگا، اور وہ ایک دو لوگوں انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر ہم ان کو گورنر بنا دیں گے. تو یہ اس طرح کراچی کے جو فیصلے لیے جا رہے ہیں وہ ظاہر ہے اس کے پیچھے کراچی کے اندر ایک بہت زیادہ ریاستی جو ادارے ہیں ان کی مداخلت ہے. تو یہ اور فونز کے بعد یہ سارا کچھ ہوا ہے. اب اگر ایم کیو ایم پاکستان کی ہم دیکھیں تو شاید خالد مقبول صدیقی اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی کسی چیز کو روک سکے. جی مبشر صاحب جسٹ کم بیک ٹو دا پوائنٹ اگین، عادل صاحب کو بھی ذرا گفتگو میں شامل کریں. عادل صاحب obviously یہ ایک اگر بڑی ڈیولپمنٹ تھی تو دوسری نواز شریف صاحب کی جو میڈیا ٹاک تھی، بہت عرصے کے بعد ان کی جماعت والے کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو اتنا سارا وقت گزرا ہے اس میں انہوں نے کبھی تفصیل سے اس طرح گفتگو نہیں کی. سو دس واز ہز ہارٹ ٹو ہارٹ ٹاک. آپ نے کس طرح اس کو دیکھا؟ ہاؤ ڈڈ یو ویو دا ہول تھنگ؟ آپ کو لگا کہ کوئی ایسی انہوں نے گفتگو کی، کوئی ایسی نئی بات کی جو لوگوں کے لیے؟ اس میں ایک بات تو یہ کہ ان کے میڈیا میں آنے پر پابندی تھی، اور یہ پھر وہ میڈیا پہ جو آئے تو انہوں نے تقریباً وہی باتیں دہرائیں جو ان کے ساتھ ہوا. اب تو یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے کہ پچھلے 5 سالوں میں عمران خان کو لانے کے لیے پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کو پولیٹیکلی وکٹمائز کیا گیا، چاہے وہ کچھ کورٹ کے ڈیسیجنز تھے کنٹروورشل، انہوں نے خود ثاقب نثار صاحب کا نام لیا، یہ ساری چیزیں انہوں نے عوام کے سامنے رکھی. پھر جو دیکھیں 2018 میں اب ہمارا ایشو یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب آج یہ باتیں کر رہے ہیں تو ہم جیسے صحافیوں کا پرابلم یہ ہے کہ چلیں ٹھیک ہے عمران خان کو غیر جمہوری طریقے سے پی ٹی آئی میں ہوا بھر کر لایا گیا، ہم آپ کے ساتھ چلیں 1 منٹ کے لیے یہ بات مان لیتے ہیں. آج آپ کی گورنمنٹ ہے اور آج کراچی میں کامران ٹیسوری کو کس طرح گورنر لگایا گیا، کیا اس کا جواب دے اب پی ڈی ایم کی جماعتوں کو؟ کیا یہ جمہوریت ہے؟ اس جمہوریت کے لیے آپ نے عمران خان کو ہٹایا تھا. اسی طرح اگر آپ عمران خان کو اٹھا کے دیکھ لیں تو عمران خان یہ تو کہتے ہیں کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے ان کے ساتھ مل کر عدم اعتماد میرے خلاف کروائی اور مجھے نکالا گیا. لیکن اگر ساتھ میں عمران خان یہ بھی کہتے کہ کس طرح کس نے جہاز بھر بھر کے میرے پاس لائے اور مجھے کس طرح اسٹیبلشمنٹ نے جتوایا 2018 میں، پھر پتہ چلتا نا کہ آپ سویلین بالادستی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. تو یہ جو کنفیوژن ایک ہے ہماری تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کی کہ جو ان کو سوٹ کرتا ہے جو بیانیہ اس وقت کے مطابق وہ ایڈاپٹ کر لیتے ہیں، لیکن اگر وہ انہیں سوٹ نہیں کرتا. اب آج اگر نواز شریف صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، ایک اس میں پلس پوائنٹ میرے لیے ٹیک اوے یہ ہے کہ وہ آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے میرے سے انتقام لینے کے لیے پاکستان کا بھٹا بٹھا دیا. اب آپ کون ہیں عادل؟ ویری کوئکلی obviously وہ اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں نا. جو لوگ عمران خان کو لے کے آئے اب وہ اپنی غلطی مان چکے ہیں، وہ چیزیں انڈو ہو چکی ہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں ہم نیوٹرل ہو چکے ہیں. تو لیٹس ٹیک دیئر ورڈ فار اٹ اینڈ سی کہ آگے کیا ہوتا ہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم واپس آئیں گے اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें आदिल शाह ज़ेब साहब से और मुबशिर ज़ैदी साहब से, और हम बात कर रहे हैं जो ओवरऑल एक सियासी सूरत हाल में मेजर डेवलपमेंट्स हुई, नवाज शरीफ साहब की मीडिया टॉक और सिंध में जो नई अपॉइंटमेंट। जी मुबशिर साहब, आपने आदिल साहब की बात सुनी ब्रेक पे जाने से पहले कि आपने मतलब कि जो ये गुफ्तगू की नवाज शरीफ साहब ने, आपने उसको किस तरह देखा सर? क्या वो नवाज शरीफ साहब वाज ही हिंटिंग एट समथिंग? क्या वो अभी अपने पुराने बयानिए की तरफ कोई इशारा कर रहे थे, कोई वापस आने की तैयारी कर रहे हैं? सर आपने उसको किस तरह इंटरप्रेट किया? आरफा, मैंने उसे हैरत हुई मुझे इतनी लंबी सो कॉल्ड हार्ट टू हार्ट जो गुफ्तगू थी उनकी और मरियम की। आई वॉज एक्सपेक्टिंग समथिंग बिगर कि वो जाहिर है अब मरियम भी वहां पहुंच गई तो कम से कम वो नाम जरूर लेंगे कि कौन रिस्पॉन्सिबल थे। सिर्फ साकिब निसार का नाम लेने से जो है वो कुछ नहीं हो जाता। कम से कम गुजरावाला जलसे में ही उन्होंने बहुत से नाम ले दिए थे। तो एज ए रिपोर्टर अगर हम देखें बहैसियत साफी तो उनकी गुफ्तगू से मैंने जो नतीजा अखज़ किया है वो ये है कि मुझे नहीं लगता कि वो अनकरीब पाकिस्तान वापस आएंगे दोनों, क्योंकि मईशत के हालात आपको पता है जो हैं। तो जब चीजें अगर वो भी बिग इफ अगर ये मईशत संभल जाती है जनवरी तक या दिसंबर जनवरी तक, तो तब भी वो इंतजार करेंगे इलेक्शन से पहले वो आएंगे ताकि एक सॉर्ट ऑफ एनवायरनमेंट क्रिएट करे या एक ऐसी सूरत हाल उनके लिए क्रिएट हो कि जिसमें वो जो है आकर के अपनी इलेक्शन मुहिम चला सके। तो मुझे फिलहाल वापस आते हुए नहीं, आदिल साहब आप इससे इत्तेफाक करेंगे? आई मीन मुबशिर साहब तो कह रहे हैं कि उनको वो वापस आते हुए नजर नहीं आ रहे, कयास राय तो बिल्कुल मुख्तलिफ है। देखें अभी तो ये कहना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन जहां तक मेरी मालूमात हैं मेरे ख्याल में कि अगले 3 से 4 वीक में हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मरियम तो वापस आ रही हैं और इस बात के काफ़ी चांसेस मौजूद हैं कि नवाज शरीफ साहब उनके साथ वापस आएँ। उनकी मुशावरत इन लाइंस पर भी हो रही है। दूसरा वो वेट कर रहे हैं, जिस तरह मुबशिर साहब ने कहा कि इकॉनमी थोड़ी सी डार साहब अब आ चुके हैं, हमने देखा कि रुपए स्ट्रेंथन होना शुरू हो चुका है। सो एटलीस्ट उनके पास लोगों को कहने के लिए, दिखाने के लिए कुछ हो कि देखें हम आए, हमने कुछ थोड़ा बहुत मईशत को जो है वो संभाल लिया। दूसरा देखें जो मुकदमात हैं, अगर नवाज शरीफ साहब की वापसी, वो अपने वापसी को अगर डिले करते हैं और निगरान सेटअप आ जाता है, इलेक्शंस अनाउंस हो जाते हैं और वो उस वक्त आते हैं, नहीं उस वक्त अगर वो आते हैं, फर्ज करें अगर वो अभी नहीं आते, उस वक्त अगर वो आते हैं तो लीगली उन्हें काफी चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। इस वक्त गवर्नमेंट उनकी है, मामलात देखें जिस तरह मरियम नवाज जो हैं वो बरी हो गई एवनफील्ड रेफरेंस में, इसी तरह नवाज शरीफ साहब भी हो सकते हैं। एक दूसरा जो वो 62(1)(f) का जो केस चल रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तायात नाहली का, उसमें भी रिमार्क्स कुछ ऐसे आ रहे हैं कि उससे नवाज शरीफ साहब को जो है वो रिलीफ मिल सकता है। लेकिन जो अहम चीज है इस वक्त विद इन द PMLN, मिफ्ता इस्माइल को हटाने के बाद, मतलब शायद खकान जैसे लोग, मिफ्ता इस्माइल साहब जैसे लोग, वो कुछ ज्यादा खुश नहीं है कि आपने सख्त फैसले जो हैं वो मिफ्ता इस्माइल से करवा के कोई फर्क पड़ता नहीं है? वो जो एक डिवाइड है पार्टी के अंदर, वो नवाज शरीफ के अलावा कोई भी उसको सॉर्ट आउट नहीं कर सकता और वो PMLN के लिए एक प्रॉब्लम है, चाहे हम माने या ना माने, उसके लिए नवाज शरीफ को वापस आना पड़ेगा। मुबशिर साहब, आपके ख्याल में क्या सचमुच नवाज शरीफ साहब के लिए अगर उनके कुछ जो सीनियर लीडर्स हैं वो नाराज हैं या थोड़े से अपने आप को डिस्टेंस कर लें, तो क्या ये नवाज शरीफ साहब के लिए परेशानी होगी या अगले इलेक्शंस की कैंपेन और मईशत? देखिए, सबसे पहले तो जैसे मैंने कहा मईशत, और आदिल बिल्कुल सही कह रहे हैं, जिस तरह रुपया गिरा है, लेकिन जो फंडामेंटल्स हैं हमारी मईशत के वो बदल नहीं रहे। और ख्याल यही है कि शायद एक आध महीने जब डार साहब का हनीमून पीरियड जो है अगले 2 हफ्ते में पूरा होगा तो दोबारा से हम मईशत के ऊपर प्रेशर देखेंगे। ऑलरेडी आप देख रही हैं मूडी ने रेटिंग्स जो हमारी की हैं, तो मसले हल होने वाले नहीं हैं। नवाज शरीफ साहब की जहां तक विद इन पार्टी है, मेरे ख्याल में जो भी एफर्ट हुई वो अभी भी बहरहाल पार्टी के कायद की हैसियत रखते हैं, मगर वो इस दौरान उनकी कोशिश ये भी होगी कि जो लीगल हर्डल्स हैं उनके वापस आने में वो भी वही दूर करें जिन्होंने वो हर्डल्स पैदा की थी। तो अब ये मुमकिन होगा नहीं होगा, बहरहाल इसमें वक्त जरूर लगेगा। तो इस सारी सूरत हाल में विद इन पार्टी जो है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा कोई ग्रुप होगा
جو ان سے ناخوش ہے یا کیونکہ دیکھیں اب اسٹیک پہ ہے پوری کی پوری، انہوں نے جس طرح کی اپنی پالیٹکس کھیلی وہ تو ان کو باؤنس بیک کر گئی، کیونکہ عمران خان نے ان کا نیریٹو بھی ہائی جیک کر لیا اور جو پاپولیرٹی تھی وہ بھی ان کی اتنی بڑھ گئی ہے کہ نون لیگ کو شاید پنجاب میں مشکل پیدا ہو جائے، باقی جگہ تو آپ چھوڑ دیں، تو ان کے ذہن میں شاید یہ باتیں تھیں۔ چلیں عادل صاحب ویری کوئکلی، کیا آپ کے خیال میں جو یہ گفتگو ہو رہی ہے نواز شریف صاحب ہوپس کہ اگلی دفعہ پھر وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہوں گے؟ نہیں، وہ ہی ڈزن اونلی ہوپ، ہی بلیوز، پوری پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ وہی، بلکہ یہ تو آن دا ریکارڈ اسحاق ڈار کہہ چکے ہیں کہ اگلے پرائم منسٹر کے ہمارے کینڈیڈیٹ جو ہیں، نہیں تو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ اوور ٹرن ہو جائے گی ان کی جو لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ہے؟ پریٹی مچ کیسے سر؟ جو ہمیں معاملات نظر آ رہے ہیں اور جو لیگلی جو فیصلے اب ہمارے سامنے آ رہے ہیں، مطلب مریم نواز کا بری ہونا اسی فیصلے میں، اور پھر 62(1)(f) میں جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے خود ایک فیصلہ لکھا تھا، جہانگیر ترین والا بھی اور دوسرا بھی، وہ اس کے مصنف تھے، جس میں انہوں نے تاحیات نااہلی کی سزا انہیں سنائی تھی، لیکن ان کے خود اپنے ریمارکس دیکھ لیں کہ یہ ایک ڈریکونین لا ہے، یہ ایک کالا قانون ہے، تو اس سے ریفلیکٹ یہ ہوتا ہے کہ شاید یہ جو لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے، اور لیگل فٹرنیٹی میں بھی یہ ایک کورٹ اس کو مختلف طریقے سے اب انٹرپریٹ کرے گا، انٹرپریٹ کر سکتی ہے، بالکل کورٹ کے پاس اختیار ہے، اور وہ اگر ہو جاتا ہے تو پھر تو دیکھیں مسلم لیگ نون کی پوری اگر آپ سیاست دیکھیں نا، کہ آپ نے 4 سال ایک جدوجہد کی ووٹ کو عزت دو کے نعرے کو، اور پھر آ کے لٹرلی ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک پولیٹیکل سوسائڈ ہم نے کی گورنمنٹ میں آنے کے بعد سے، لیکن وہ کیوں کی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر وہ یہ نہ کرتے تو یہ ان کیسز کے ساتھ تو اگلے الیکشنز میں نہیں جا سکتے۔ شکریہ عادل صاحب آپ کا، بہت بہت مبشر زیدی صاحب آپ کا، آپ دونوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو آج سوات میں واقعہ ہوا۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے سوات کا، جہاں پھر سے اطلاع آئی ہے کہ ایک بچوں کی جو اسکول وین تھی اس پر حملہ کیا گیا ہے۔ میڈیا رپورٹس جو ہیں ان کے مطابق جو گلی باغ علاقہ ہے وہاں اسکول وین کے اوپر نامعلوم افراد نے فائرنگ کی، جو ڈرائیور تھا وین کا وہ موقع پہ جاں بحق ہو گیا، بلکہ جو 2 طلبہ ہیں، طالب علم ہیں، ان کے بھی شدید زخمی ہونے کی اطلاع آئی ہے۔ یہ جو ہے اس کے بعد وہاں جو اساتذہ ہیں اور بچوں کے والدین ہیں انہوں نے احتجاج بھی کیا۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ واقعہ آج سے ایک ایسی تاریخ پہ ہوا ہے جسے 10 سال قبل اسی تاریخ پر ملالہ یوسفزئی پر بھی اسی طرح ایک حملہ کیا گیا تھا، اور جس کی وجہ سے ان کو پھر ملک سے باہر منتقل کرنا پڑا ان کے علاج کے لیے۔ دہشت گردی کی جو ایک صورتحال ہے خیبر پختونخوا میں، خاص کر سوات میں، وہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کے اوپر لوگوں کی طرف سے، شہریوں کی طرف سے احتجاج بھی ہوا ہے۔ اس پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں شیری زادہ، سینئر صحافی ہیں، سوات سے ہمیں جوائن کریں۔ ویلکم ٹو دی شو سر۔ جی شیری زادہ صاحب بتائیے کیا تفصیلات ہیں اس واقعے کی، اور اب تک کیا نئی ڈیٹیلز جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں؟ اچھا، ایسا ہے کہ یہ تقریباً کوئی 2-3 دنوں سے ایک دفعہ پھر مطلب سوات میں بدامنی کی جو فضا ہے وہ پھر سے سر اٹھا ہے اس نے، اور کافی لوگوں میں خوف و ہراس ہے۔ آج جو واقعہ پیش آیا یہ چارباغ کا علاقہ ہے، گلی باغ سوات کا، تو یہاں پر اسکول وین پر فائرنگ ہوئی اور اس میں جو ڈرائیور ہے وہ جہاں بحق ہو گیا موقع پر، اور ایک بچہ زخمی ہوا، اور اس زخمی کو سید شریف اسپتال منتقل کیا گیا ہے، وہ خطرے سے باہر ہے، لیکن یہ ایک لوگوں میں کافی خوف و ہراس ہے۔ ابھی پولیس کی طرف سے واضح طور پر یہ ایک دہشت گردی کا واقعہ قرار نہیں دیا جا رہا ہے، لیکن لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر دہشت گردی نہیں ہے تو یہ کیا ہے، اسکول وین پر فائرنگ کرنا۔ اور معاف کریے گا سر میں آپ کی یہاں بات کاٹ رہی ہوں، بٹ کیا وجہ ہے پولیس کیوں نہیں اس کو دہشت گردی قرار دے رہی؟ کیا صرف مطلب کہ وہ چاہتے نہیں ہیں کہ ایکسیپٹ کریں، یا کوئی ان کے اوپر بھی سیاسی دباؤ ہے؟ ایسا ہے کہ وہ ابھی تک میرا خیال ہے کہ انویسٹیگیشن ہوگی تو پتہ ہی چلے گا، لیکن یہاں پر اسکول اساتذہ نے اور سابق وفاقی وزیر مراد سعید نے بھی پریس کانفرنس کی، اور انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ سوات میں
जो बहाल शुदा अमन है उसको बरकरार रखा जाए, और ये काफी जानी नजरानों के बाद ही बहाल हुआ है, तो इसको हम इस तरह खराब नहीं होने देंगे। तो यहाँ पर मुकामी सिविल सोसाइटी, असातिज़ा, स्कूल के बच्चों, और अभी मतलब एहतजाज जारी है गुलिबाग में जो ड्राइवर है मुकामी, उसके लवाकिन जो है ना वो सड़क पर जो लाश रखी है उन्होंने, और अभी भी वो एहतजाज कर रहे हैं। सर ये बताइए कि किसी ने जिम्मेदारी कबूल की है इस वाक़े की? कोई शक किस तरफ पुलिस का है, या मुकामी लोग भी क्या किसी की तरफ इशारा कर रहे हैं? अभी तक किसी ने इस वाक़े की जिम्मेदारी कबूल नहीं की, और हमेशा हम देखते हैं कि यहाँ पर जो भी वाक़यात होते हैं तो इसकी जिम्मेदारी कबूल की जाती है, लेकिन अभी तक किसी ने इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की। और ये भी मैं आपको बता दूं कि इस वाक़या के बाद बहुत ज्यादा लोगों में खौफ और हिरास फैल गया है, और हालात जो है ना वो ऐसा है कि फ्लड के बाद लोग ये तवक्को कर रहे थे कि कालाम की सड़क जो है ना वो आर्जी तौर पर बहाल हुआ, इसी तरह बहरीन, तो लोग ये तवक्को कर रहे थे कि अब सयाहों का जो आना है वो मामूल के मुताबिक हो जाएगा और सयाह आने लगेंगे। लेकिन इन वाक़यात के पे दर पे वाक़यात के बाद अब ऐसा लग रहा है कि सयाहत जो है ना वो अब नहीं होगी, और अमन की बहाली के लिए लोग बिल्कुल सही। सर ये बताइएगा कि ऑब्वियसली इससे पहले भी जब वाक़यात हुए हैं तो उस पर इस तरह की भी इतलात थी कि कुछ तालिबान वापस आ गए हैं, उनकी मौजूदगी के हवाले से भी लोगों को खदशात हैं। क्या अभी भी इस तरह की इतलात आ रही हैं? क्या और ज्यादा ऐसे लोग वापस आ रहे हैं? अच्छा, ऐसा है कि अभी तक ऐसा मतलब जो इंतजामिया है उनका ये कहना था, अगर आपको याद हो तो अगस्त में एक वाकया पेश आया था जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार और एक डीएसपी जख्मी हुआ था, तो वो एक वाकया पेश आया था। इसके बाद ये बताया गया कि अमन जो है ना वो बहाल हो गया, और इनके साथ एक मुआहिदा हुआ था कि वो मतलब बगैर असलहे के वापस आ सकते हैं, ये सरेंडर हो के वहां पर अपने इलाके में आ सकते हैं। लेकिन उनका ये कहना था कि यहाँ पर इंतजामिया का और सिक्योरिटी एहलकारों का ऑफिशियली तो खैर ऐसा नहीं है, लेकिन वो ये कह रहे थे कि इनके साथ जो मुआहिदा हुआ था इन्होंने खिलाफ वर्जी किया और अभी वो वापस चले जाएंगे। लेकिन इसके बाद अगर आप देखें तो बड़ा बांडे में इदरीस खान पर धमाका हुआ तो उसको भी कबूल किया गया। बाईपास में भी परसों ऑपरेशन हुआ, वो गलत था या ठीक था, अभी इस पर मतलब ये भी लोग यहाँ के जो जितने भी लोग हैं वो ये मुतालिबा करना चाहते हैं कि उसकी भी जुडिशली इंक्वायरी हो जाए ताकि इसका पता चले अगर कि ये लोग भी गुनाह मरे हैं या गुनाहगार थे, आवाम को इसका पता चलना चाहिए। बहुत बहुत तो शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन यहाँ पे लेंगे हम ब्रेक को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे गुज़िश्ता रोज जो इस्लामाबाद में एक मॉल में आग लगी। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे जो सेंटोरस मॉल इस्लामाबाद में वाक़ है उसमें जो आग लगी, और आग लगने के बाद जो काफ़ी देर तक वो भड़कती रही क्योंकि कहा गया कि हमारे पास इक्विपमेंट ही नहीं था जो इतनी ऊपर वाली मंजिलों पे आग बुझा सके। और उसके बाद जो सेफ्टी फायर सेफ्टी इश्यूज़ के हवाले से बहस एक छिड़ गई है। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है नवीद इफ्तिखार साहब, अर्बन प्लानर हैं। वेलकम टू द शो नवीद साहब। नवीद साहब, ये अब ऑब्वियसली सेंटोरस का पहला ऐसा वाक़या तो नहीं है, इससे पहले भी हमने ऐसे वाक़यात देखे हैं कि अगर थोड़ी सी भी ऊंची बिल्डिंग हो, आग लगे तो पता चलता है फायर एग्जिट्स नहीं है। फायर एग्जिट्स के मसले से आगे बढ़ते हैं तो मालूम होता है कि हमारे पास इक्विपमेंट भी ऐसा नहीं है जो ऊंची मंजिल के ऊपर आग को बुझा सके। आप किस तरह देख रहे हैं सर सारे मामले को? थैंक यू फॉर इनवाइटिंग अरफा, ये आपने बड़ा अच्छा हाईलाइट किया। और इशू ये है कि एक तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि इसमें कोई इंसानी जानें सारी बच गई, और उसमें एडमिनिस्ट्रेशन का, फायर ब्रिगेड के अमले का आई थिंक वी शुड बी थैंकफुल कि उन्होंने बड़े टाइम पे रिस्पांस किया और उसके नतीजे में इंसानी जानें जो हैं वो सारी बच गई, तो दैट्स अ गुड पार्ट। सेकंड इसमें जो है वो एक अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि सेंटोरस बड़ी मॉडर्न बिल्डिंग है जिसको हम समझते हैं कि एक हाई राइज़ हमारे लिए एक मॉडल था कि और भी पाकिस्तान में इस तरह की हाई राइज़ बननी चाहिए, तो उसमें इस तरह का इंसिडेंट होना जो है वो बहुत अलार्मिंग है।
اور الارمنگ اس میں بڑی ساری وجوہات کی وجہ سے ہے کہ ایک تو جو ابھی تک کی رپورٹ آ رہی ہیں فائنل رپورٹس نہیں ہیں, انویسٹیگیشنز ہوں گی اور اس کے بعد آئیں گی, لیکن جو میڈیا رپورٹس ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ ایک ریسٹورنٹ میں فوڈ کورٹ ایریا میں یہ آگ سٹارٹ ہوئی اور وہاں سے ساری بلڈنگ میں پھیل گئی. تو جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ وہاں اس وقت کیوں اسی انسولیشن نہیں تھی کہ آگ جو ہے وہ اس پرٹیکولر کمپارٹمنٹ تک جو ہے وہ اس کو محدود کیا جا سکتا, وہاں سے نکل کے اور جگہوں پہ کیسی پہنچی. تو یہاں پر جو کویسچنز ایمرج ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ فائر رسپانس سے زیادہ جو کویسچن ہے وہ ایمرج ہوتا ہے بلڈنگ بائی لاز کا, کہ ہماری بلڈنگ بناتے ہوئے اس وقت کے فائر سیفٹی کے سٹینڈرڈ جو ہیں وہ کیا میٹ کیے گئے یا نہیں میٹ کیے گئے. سو انفارچونیٹلی پاکستان میں بلڈنگ بائی لاز ان کے سٹینڈرڈز اچھے بنائے بھی نہیں جاتے, اگر بن جائیں تو امپلیمنٹ نہیں ہوتے. اچھا, اگر فائر کی اگر آپ دیکھیں کہ فائر کے سٹینڈرڈز کو اس وقت جو ہماری میونسپیلٹیز ہیں, ہماری سٹی گورنمنٹس ہیں, اگر وہ جا کے چیک کرتی ہیں تو موسٹلی وہ دیکھیں گی کہ فائر ایکسٹنگشر ہے نہیں ہے, یہاں پر ایگزٹ کا رستہ ہے, سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں, لیکن وہ یہ نہیں چیک کریں گے کہ جو مٹیریل یوز ہوئے ہیں اس کے لیے ہمارے پاس کوئی سٹینڈرڈز نہیں ہے بلڈنگز کے اندر. تو جو سب سے بڑا کام ہونے والا ہے وہ بلڈنگ بائی لاز کے اندر فائر سیفٹی سٹینڈرڈ مٹیریل جو ہیں ان کے اندر پینٹس کو بھی دیکھا جاتا ہے, دروازوں کو بھی, کھڑکیوں کو بھی, جو وائرنگ کی جاتی ہے اس کو بھی, پھر بلڈنگ کا سٹرکچر اور ڈیزائن کیسا ہے. اس کے علاوہ جو اتنی بڑی بلڈنگ ہے اس کے اندر ایک اور بڑا چیلنج آتا ہے کہ جو لوگ ڈفرینٹلی ایبلڈ ہیں, جو بیڈ ریڈن ہیں, جو پیشنٹ ہیں, اب ان کو ایویکویٹ کرنا ہے, آپ کیسے سیڑھیاں. نوید صاحب معاف کریے گا میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں, پر یہ بتائیے گا کہ یہ ایشو امپلیمنٹیشن کا ہے یا کچھ یہ بھی ہے کہ ہم قوانین یا رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں دے آر آؤٹ آف ٹچ ود دا ٹائمز. یہ میرا خیال ہے کہ اس میں امپلیمنٹیشن سے زیادہ بڑا, امپلیمنٹیشن کے بھی چیلنجز ہیں لیکن اس طرح کی بڑی بلڈنگز میں ایشو جو ہے وہ آؤٹ آف ٹچ والا ایشو ہے کہ ہم نے اپنے بلڈنگ سٹینڈرڈ جو ہیں وہ اکارڈنگلی اپڈیٹ نہیں کیے, اس کے اوپر کبھی ریسرچ نہیں کی. تو ابھی یہ جو واقعہ ہو گیا ہے دنیا بھر میں اس طرح کے واقعات جب ہوئے کبھی نہ کبھی کسی ٹائم پہ, تو اس کے بعد ریپڈ چینجز آئیں. انفارچونیٹلی پاکستان میں آپ نے دیکھا روز دیہڑی کوئی نہ کوئی کسی بلڈنگ میں اس طرح کی آگ لگتی ہے اور اس کے بعد پھر ایک نئی بلڈنگ میں آگ لگتی ہے. تو میں جسٹ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو لنڈن میں جس کو گریٹ فائر کہتے ہیں 1666 میں ہوئی تھی, جس میں بے شمار گھر, چرچ اور بلڈنگ جو ہے ایک بیکری سے آگ ایرپٹ ہوئی تھی. 1667 میں جو ہے وہ بلڈنگ بائی لاز نئے آگے جو فائر سیفٹی کے تھے وہ بعد میں اپڈیٹ ہوتے رہے, لیکن آج بھی ان میں سے کئی ایسے فائر سیفٹی سٹینڈرڈز ہیں جو آج بھی لنڈن میں امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. دا ایشو از کہ ہمارے ہاں ایسی آگ جو ہے وہ بار بار لگتی ہے بلڈنگز میں, کبھی اس کے اوپر کوئی ریسرچ رپورٹ نہیں آتی, کبھی اس کے اوپر کوئی میڈیا, ہم سمجھتے ہیں میڈیا کی رپورٹس جا کے صحافی پوچھ لیں تو دیٹس انف, دیٹس ناٹ ایکچولی انف. تو ہمیں اپنی ریسرچ کمپلیٹ کرنی ہوگی کہ ہمارے بلڈنگ بائی لاز اس وقت کہاں کھڑے ہیں, اور ان بلڈنگ بائی لاز میں نہ صرف یہ کہ آپ کی فائر سیفٹی سٹینڈرڈز کیسے ہیں, آپ کے بلڈنگ بائی لاز جو ہیں وہ ہائی رائز بلڈنگز کے بارے میں اور کوالٹی آف لائف کے بارے میں کیا بتاتے ہیں. تو یہ وہ سارے آسپیکٹس ہیں جن پہ کام کرنے والا ہے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج اتنا ہی, ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.